वेलकम बैक। IMF से मुआहदे पर स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। कारोबार के आगाज के पहले 1 मिनट में 100 इंडेक्स 2200 पॉइंट्स यानी 5.3% बढ़ गया। खरीदारी का जबरदस्त रुझान देखा गया। मार्केट में जबरदस्त तेजी की वजह से कारोबार को 45 मिनट के लिए रोक दिया गया। मार्केट रेगुलेशन के मुताबिक 5% इजाफे या कमी के बाद अपर और लोअर सर्किट लगा दिए जाते हैं, जिसके तहत कारोबार आर्जी तौर पर बंद कर दिया जाता है। मुअत्तली के बाद मार्केट दोबारा खुलने पर 100 इंडेक्स में मजीद 400 पॉइंट से जायद का इजाफा हुआ और 100 इंडेक्स 43,862 पॉइंट्स पर पहुंच गया। स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी के रुझान की वजह पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहदा है, जिसकी गुज़श्ता जुम्मे को मंजूरी दी गई थी। अंजुम वहाब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी अंजुम। जी बिल्कुल यही सूरत है। IMF से जब स्टॉक लेवल पर मुआहदा हुआ तो उसके बाद स्टॉक मार्केट में आज पहला दिन है। पीर के रोज स्टॉक मार्केट जैसे ही खुली तो इसमें यकदम 2200 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। 1939 पॉइंट पर जब ये पहुंची है तो उसके बाद मार्केट को कैप लगा दिया गया। 5% पर जब मार्केट पहुंचती है तो कमी या बेशी के ऊपर इस पर कैप लगा दिया जाता है। इस सूरत हाल में 9:37 पर इस पर कैप लगाया गया, मार्केट क्लोज कर दी गई। लेकिन जब उसके बाद कारोबार खुला तो यही तेजी की सूरत हाल रही और मार्केट 2000 पॉइंट से ऊपर चली गई। इस पर भी ये सूरत हाल है कि 2400 से ज्यादा पॉइंट का इजाफा हो चुका है और इस वक्त मार्केट 43,853.55 के ऊपर ट्रेड कर रही है। और मार्केट की अगर सूरत हाल देखी जाए, जो मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं जिनमें ऑटो सेक्टर्स है, सीमेंट सेक्टर है, इसमें तेजी का रुझान देखा जा रहा है। शेयर्स का इसमें ज्यादा कारोबार हो रहा है और लोगों की ज्यादा दिलचस्पी इस तरफ है। फर्टिलाइजर में भी थोड़ा बहुत अगर देखा जाए तो उसमें भी शेयर्स का कारोबार हो रहा है, लोग उसमें भी शेयर्स की खरीदो फरोख्त कर रहे हैं। बैंकिंग सेक्टर में भी ये सूरत हाल है। लेकिन ऑटो सेक्टर और सीमेंट सेक्टर को देखा जाए तो उसमें काफी तेजी देखी जा रही है, उसके शेयर्स की खरीदो फरोख्त में ज्यादा इजाफा देखा जा रहा है। ये सूरत हाल है। स्टॉक माहिरीन है जिनसे हमारी बात हुई है, जफर मोती यहाँ पर जो स्टॉक ब्रोकर है, उनका यही कहना था कि स्टार लेवल मुआहदे के बाद सरमायाकारों का एतमाद बहाल हुआ है। गैर मुल्की सरमायाकार भी मार्केट में इस वक्त आया और उसने भी आकर मार्केट के अंदर शेयर्स की खरीदो फरोख्त दोबारा शुरू किया। इस सूरत हाल में उनकी यही पेशगोई है कि इसमें मजीद इजाफा देखा जा सकता है। अगर इसी तरह मईशत में बेहतरी की सूरत हाल और बेहतरी की खबरें आती रही तो स्टॉक मार्केट जो काफी अरसे से उतार चढ़ाव का शिकार थी, जो ज्यादातर मनफी जोन में रहती थी, वो मजबूत जोन में रहने की इम्कान ज्यादा हो जाएंगे और सरमायाकारों का एतमाद बाहर होगा। खास तौर पर गैर मुल्की सरमायाकार जो मार्केट से बाहर निकल रहा था वो इस सूरत हाल में दोबारा मार्केट में आएगा, जिससे गैर मुल्की सरमायाकारी में भी इजाफा होगा स्टॉक मार्केट में। तो अभी ये सूरत हाल है कि तकरीबन 43,850-55 के ऊपर मार्केट ट्रेड कर रही है। 2400 से ज्यादा का पॉइंट का इजाफा हो चुका है। ऑटो सेक्टर और फर्टिलाइजर सेक्टर में हम देख रहे हैं कि ज्यादा कारोबार नजर आ रहा है। इसमें टेक्सटाइल सेक्टर में भी कुछ शोबे ऐसे कुछ मिले ऐसी हैं जिनके ऊपर कारोबार हो रहा है, लेकिन ज्यादातर कारोबार फर्टिलाइजर और ऑटो सेक्टर में देखा जा रहा है और सीमेंट सेक्टर में देखा जा रहा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अंजुम करने के लिए। IMF प्रोग्राम की वजह से स्टॉक मार्केट में एतमाद बहाल हुआ है। तेजी का ये ट्रेंड कम से कम भी 10 रोज तक बरकरार रहने की तवक्को है। मौशी उमूर के माहिरीन कहते हैं रुपए की कदर में भी इजाफा होगा, सरमायाकारी भी बढ़ेगी। 9 माह के लिए IMF के प्रोग्राम से पाकिस्तान न सिर्फ डिफॉल्ट के खतरे से बच गया बल्कि नई हुकूमत को भी बहरान से निकलने का वक्त मिल जाएगा। जो एग्रीमेंट था उसमें न सिर्फ तवक्कुआत से बेहतर हुआ है इन टर्म्स ऑफ साइज, सबसे इम्पोर्टेंट उसमें बात यह है कि ये 9 महीने के लिए एक्सटेंड हो गया है। इसका मतलब ये है कि आने वाली हुकूमत को भी टाइम मिल जाएगा और केयरटेकर हुकूमत को भी टाइम मिल जाएगा। आज हमने देखा है कि स्टॉक मार्केट 2400 पॉइंट अपनी हिस्ट्री की हाईएस्ट इंक्रीज आज उन्होंने शो की है और मार्केट जो है वो 5% पे रोकी गई ताकि उसको कूलिंग पीरियड मिले। इसके बाद मार्केट जब खोली गई तो उसके बाद मजीद 1% बढ़ गई। IMF अम्ब्रेला में आने के बाद जो मार्केट में कॉन्फिडेंस और एक जो इस्तेहकाम आया है और जिस तरीके से इन्वेस्टर्स इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, वो हमने देखा कि एक सेशन में जो 4.8% इजाफा हुआ ट्रेडिंग में, वो एक हिस्टोरिक इजाफा है। ये रुपए की कदर जो है उसमें बतदरीज इजाफा हो रहा होगा और ये यूफोरिया जो है ये कम से कम अगले हफ्ते 10 दिन चलेगा, उससे पहले के चीजें जो है वो नॉर्मलाइज हो सके। मार्केट पे जो है सरमायाकारों का एतमाद जो है वो काफी हद तक बहाल हुआ है और वो खरीदारी में दिलचस्पी ले रहे हैं, जो भी मार्केट में बाइंग भी इतनी नजर आ रही है। जब हम स्टेबिलिटी पे आ जाएंगे तो मार्केट जो है वो थोड़ी स्टेबलाइज होके होपफुली फिर हम जो है वो आप इन्वेस्टर्स के लिए भी और जो कंपनीज
آپریٹ کر رہی ہیں ان کے لیے بھی سرٹنٹی ہوگی, تو پھر وہ جتنے بھی ڈیسیشن لینے وہ بھی وہ آرام سے لے سکیں گے. آج تو چونکہ بینک ہالیڈے کی وجہ سے انٹر بینک بند ہے, لیکن یہ کہ اوپن مارکیٹ میں دیکھ رہا تھا کہ 280 روپے تک ٹریڈ ہوا تھا آخری دن, تو میرا خیال ہے اس میں بھی ہمیں گنجائش ہے کہ 5-7 روپے کی اپریسیشن کی شارٹ ٹرم میں. پاکستان کی 9 ماہ کے لیے آپ کو ایک سرٹنٹی دکھائی دینا شروع ہوئی ہے کہ پاکستان اب اگلے 9 ماہ کے لیے اگر آئی ایم ایف کا کرنٹ پروگرام کمپلیٹ کر لیتا ہے تو پاکستان میں آپ کو جو میکرو اسٹیبلٹی ہے جنیرکلی وہ شاید دکھائی دے. یہ بھی دکھائی دے رہا ہے کہ یہ شاید جو اسٹینڈ بائی فیسلٹی ہے اس کے بیشتر چیزیں ہم کر چکے ہیں, تو پہلا $1 بلین بھی آ جائے گا. بٹ اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے $3 ارب فرینڈلی کنٹری سے مجھے اب کبھی امید ہو گئی ہے کہ شاید وہ جو ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے. جون 2023 میں مئی کے مقابلے میں مہنگائی میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے. ادارہ شماریات کے مطابق پاکستان میں جون میں مہنگائی کی شرح 29.4% پر رہی, جبکہ مئی میں مہنگائی کی شرح 38% پر پہنچ گئی تھی. جون 2022 میں مہنگائی کی شرح 21.3% پر تھی. شہری علاقوں میں مہنگائی کی شرح 27.3%, جبکہ دیہی علاقوں میں مہنگائی کی شرح 32.4% پر رہی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا, جس میں 9 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا. وفاقی کابینہ ملک کی سیاسی اور معاشی صورتحال کا جائزہ لے گی. اجلاس میں آئی ایم ایف کے ساتھ اسٹینڈ بائی معاہدے سے متعلق کابینہ کو اعتماد میں لیا جائے گا. افغان مہاجرین کے پاکستان میں قیام کی مدت میں توسیع, HEC ترمیمی بل, اسلام آباد میں کچرے کو ٹھکانے لگانے کا منصوبہ بھی زیر غور آئے گا. کابینہ اجلاس میں قومی اسپورٹس کی 5 سالہ پالیسی کی منظوری کا امکان ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی ٹوکیو میں جاپانی ہم منصب سے ملاقات. مشترکہ پریس کانفرنس میں بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ پاکستان اور جاپان کے پاس مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تجارت بڑھانے کی صلاحیت موجود ہے. جاپان کے ساتھ تجارت, سرمایہ کاری اور دیگر شعبوں میں تعاون چاہتے ہیں. پاکستان جاپان کے ساتھ IT, سولر انرجی, زراعت, تجارت اور دیگر شعبوں میں تعلقات کے فروغ کا خواہاں ہے. This is my first visit to Japan and to this beautiful city, Tokyo. Pakistan and Japan are long-standing friends and share a special bond based on deep-rooted linkages that go far in history and time. We need to further deepen and exchange our mutually beneficial bilateral cooperations in the area of trade, investment, human resource development, and exchange, IT, tourism, and agriculture. We have also jointly agreed to explore the possibility of working together on targeted programs with higher impact in the domains of solarization, desalinization, and water purification, and housing and infrastructure rebuilding in the flood-affected areas in Pakistan. نہ دن کو سکون نہ رات کو چین, کراچی میں بجلی کا بحران سنگین ہو گیا. شدید گرمی میں طویل لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی. گلستان جوہر, رام سوامی اور ملیر کے مختلف علاقے بجلی کی بحران کی لپیٹ میں ہیں. بلوچستان کے علاقے ہوشاب میں سیکیورٹی فورسز کے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں 2 اہلکار دہشت گردوں کی فائرنگ سے شہید اور 1 سپاہی زخمی. ISPR کے مطابق دہشت گردوں نے سیکیورٹی فورسز کی کامبیٹ پیٹرول پارٹی پر گھات لگا کر حملہ کیا. دہشت گردوں کے حملے کے دوران شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا, جس کے دوران میجر ثاقب حسین اور نائک باقر علی بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. پاکستان آرمی کے 31 سال کے میجر ثاقب حسین شہید کا تعلق ضلع سانگڑ سے اور 26 سال کے نائک باقر علی شہید کا تعلق ضلع دادو سے ہے. میجر ثاقب اور ان کی ٹیم نے آخری سانس تک دہشت گردوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. میجر ثاقب حسین شہید نے سوگواران میں والدین اور بیوہ, نائک باقر علی شہید نے سوگواران میں 3 سال کی بیٹی اور بیوہ چھوڑی ہے. ترجمان پاک فوج کے مطابق تمام شہداء بشمول میجر ثاقب اور نائک باقر علی کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی. دہشت گردوں کے خلاف جنگ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک جاری رہے گی. 9 مئی واقعے میں ملوث شرپسند عمر فاروق کے والد نے اس سیاہ دن کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ سب گھر والے 9 مئی کے سانحے کی پرزور مذمت کرتے ہیں. ہمارے بیٹے کو PTI کے کارکنان اکسا کر احتجاج کے لیے ساتھ لے گئے. پارٹی چیئرمین کے اپنے بیٹے لندن میں آزادی سے زندگی بسر کر رہے ہیں اور ہمارے بیٹے کو ورگلا کر بغاوت کے لیے اکسایا. میرا نام محمد صابر ول عمر دین سانحہ 9 مئی 2023 کو پیش آیا.
ہم سب گھر والے اس واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ میرا بیٹا عمر فاروق BA کا طالب علم ہے۔ عمران خان اور اس کی پارٹی PTI کے کارکنان نے مل کر ہمارے بچے کو احتجاج کے لیے اپنے ساتھ لے گئے۔ عمران خان کے لیے اپنے بیٹے اس وقت ملک سے باہر آزاد زندگی گزار رہے ہیں۔ ہمارے بیٹے کو ورگلا کر احتجاج میں لے گئے۔ پاکستان اور پاکستان آرمی ہماری ریڈ لائن اور فخر ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد۔ پاکستانی سکھ کمیونٹی کے وفد نے جناح ہاؤس لاہور کا دورہ کیا۔ وفد نے جناح ہاؤس میں جلاؤ گھیراؤ اور دہشت گردی کی شدید مذمت کی۔ وفد کا کہنا ہے یہ بہت ہی رنجیدہ کر دینے والا واقعہ ہے۔ وفد نے پاک فوج سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے ملک دشمن عناصر کے خلاف سخت اقدامات کا مطالبہ کیا۔ اس کے ساتھ پاکستان کے احساسوں کو، اس قوم کے احساسوں کو پامال کیا گیا۔ یہ تمام تر کارروائیاں ناقابل فراموش ہے۔ اس کی مذمت کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہے، مگر یقین جانیے کہ پاک آرمی ہے تو پاکستان ہے۔ میں سخت الفاظ سے ان تمام تر کارروائیوں کی پرزور مذمت کرتا ہوں۔ جدوں اج دیکھا گیا، یقین جانو سکھ کمیونٹی اسی انہاں دی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ پاک آرمی ہے تو ہم ہیں، پاک آرمی ہے تو پاکستان ہے، پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ یہ بہت بڑا ثانیہ ہے اور اس کا ہم پرزور مذمت کرتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ لوگوں نے بہت نقصان کیا، تو ہم پاک آرمی کے ساتھ ہیں اور جنہوں نے کی ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے۔ وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کے خاندانوں کو پوری قوم خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ لیفٹیننٹ نور اللہ انتہائی نڈر آفیسر تھے جنہوں نے وطن عزیز کی خاطر شہادت کو گلے لگایا۔ لیفٹیننٹ نور اللہ نے رواں سال 8 مئی کو دہشت گردوں کے خلاف دفاع وطن میں جام شہادت نوش کیا۔ ویلکم بیک۔ قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف سخت اقدامات کیے جائیں۔ OIC نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ تنظیم نے رکن ممالک پر زور دیا وہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے اجتماعی اقدامات کریں۔ سعودی عرب نے سویڈش سفیر کو طلب کر کے واقعے کی شدید مذمت کی۔ سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف ملک بھر میں شہر شہر احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔ راجن پور، فاروق آباد اور رجحان میں مظاہرے کیے گئے۔ راجن پور میں سول سوسائٹی کی جانب سے پریس کلب کے سامنے سویڈن کے خلاف مظاہرہ کیا گیا اور نعرے لگائے۔ فاروق آباد میں لاری اڈہ پر احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ علماء کرام، سیاسی اور سماجی تنظیموں کے نمائندوں اور تاجروں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ رجحان میں بھی عوام نے احتجاج کیا، واقعے کے ذمہ داران کو کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا۔ مالاکنڈ میں وکلا نے احتجاج کیا، واقعے کی شدید مذمت کی۔ ڈسٹرکٹ بار، تحصیل بار، درگئی کے وکلا سیاہ پٹیاں باندھ کر عدالتوں میں پیش ہوئے۔ ویلکم بیک۔ کراچی کے علاقے لانڈھی زمان آباد فیملی پارک میں 2 گروپوں میں تصادم۔ جھگڑے کے دوران فائرنگ کرنے والے مسلح ملزمان کی فائرنگ کرنے کی CCTV فوٹیج ARY نیوز نے حاصل کر لی۔ پولیس مسلح ملزمان کو گرفتار کرنے میں ناکام ہے۔ لانڈھی نمبر 4 زمان آباد میں فیملی پارک میں 2 گروپوں میں تصادم ہوا۔ تصادم کے دوران نامعلوم افراد کی جانب سے فائرنگ بھی کی گئی، جبکہ جھگڑے میں مسلح افراد کی فائرنگ کرنے کی CCTV فوٹیج ARY نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ فوٹیج میں مسلح ملزمان کو توڑ پھوڑ اور فائرنگ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ فائرنگ کے باعث علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ فائرنگ کے دوران شہریوں کو بھاگتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزمان فائرنگ اور توڑ پھوڑ کر کے بآسانی فرار ہو گئے۔ مسلح ملزمان نے گلی میں کھڑی موٹر سائیکلوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ پولیس کے مطابق کچھ لڑکے پارک میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ فیملی پارک میں داخلہ نہ ملنے پر جھگڑا شروع ہوا۔ CCTV فوٹیج موجود ہونے کے باوجود لانڈھی پولیس فائرنگ کرنے والے مسلح افراد کو گرفتار کرنے میں ناکام ہے۔ ڈاؤ یونیورسٹی میں فیسوں میں اضافہ۔ ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے BS اور پروفیشنل پروگرام کے فیس شیڈیول کی منظوری دے دی۔ انور خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ جی انور۔ جی دیکھیں، معاشی بحران کے ساتھ ساتھ ڈاؤ یونیورسٹی نے فیسوں کا بوجھ طالب علموں پر ڈال دیا۔ ترقیاتی کاموں کی فیس اب طالب علم ہی ادا کریں گے اور اس طرح یونیورسٹی کے ڈیولپمنٹ چارجز کے نام پر 14,500 روپے فی طالب علم سے وصول کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ہاسٹل کی جو ڈپوزٹ فیس ہے وہ 25,000 روپے ادا کرنی ہوگی۔ نرسنگ ہاسٹل کی فیس کے علاوہ 40,000 روپے، جبکہ BS پروگرام کے علاوہ ہاسٹل فیس 1 لاکھ روپے ادا کرنی ہوگی۔ دوران امتحان اگر کسی طالب علم کا گیپ آ جائے تو گیپ کی جرمانہ 10,000 روپے ادا کرنا ہوگا۔ زائد حسابی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی 10,000 روپے جمع کیے جائیں گے۔
दाखिला मनसूख होने की सूरत के अंदर 1 साल की ट्यूशन फीस की कटौती होगी। प्रोफेशनल प्रोग्राम के अंदर दाखिला मनसूख कराने की सूरत में ये बोझ भी वालिदैन को बर्दाश्त करना पड़ेगा, जिन्हें 3 लाख रुपए अदा करने होंगे। प्रोफेशनल प्रोग्राम की सेल्फ फाइनेंस नशिस्तों पर अगर दाखिला मनसूख कराते तो 5 लाख रुपए अदा करने होंगे। अगर ओवरसीज पाकिस्तानी तालिब इल्म इसके अंदर शामिल है तो उनको $5,000 के बराबर कटौती करनी होगी। दाखिले के वक्त ये तमाम तो सूरत हाल दरपेश नहीं थी, ताहम रवां साल के दौरान ये नए फैसले मंजूर किए गए हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। मौसम से मुताल्लिक खबर ये, मुल्क में एक बार फिर बादल बरसने को तैयार हैं। महकमे मौसमियात की आज से 8 जुलाई तक मानसून बारिशों की पेशगोई। आज से इतवार तक पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बालाई इलाकों में बादल बरसने का इम्कान है। 7, 8, 2 से 3 दिन का स्पेल सिंध के ऊपर भी है। हर पाकर बदीन, उमरकोट, मीरपुर, तेज बारिश मुतवक्की है। कराची में भी 7 और 8 2 दिन इम्कान है। अच्छा स्पेल होगा बारिश का, मॉडरेट टाइप ही है। कराची में अर्बन फ्लडिंग का ऐसा कोई खदशा नहीं है, लेकिन लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, सरगोदा, इस्लामाबाद, पिंडी और सियालकोट, नारोवाल बहुत तेज स्पेल मुतवक्की है, तो वहाँ पर अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। हुकूमत और पाक फौज की अनथक काविशों ने गिलगित बल्तिस्तान को उसकी शनाख्त लौटा दी। अफवाज पाकिस्तान की खुसूसी तवज्जो और कारआमद मंसूबों की बदौलत ये वादी अमन और अमान का गहवारा बन चुकी है। न सिर्फ मुल्की बल्कि गैर मुल्की सयाह यहाँ के हसीन नज़ारों से लुत्फानंदोज होने के लिए खिंचे चले आते हैं। इस ईद पर तकरीबन 8,000 से 10,000 सयाहों ने गिलगित बल्तिस्तान का रुख किया। गैर मुल्की सयाहों का कहना था कि पाकिस्तान सियाहती लिहाज से इंतहाई महफूज मुल्क है। पाकिस्तानी नयाद साबिक इंग्लिश बॉक्सर आमिर खान का बरतानवी मॉडल के साथ स्कैंडल सामने आ गया। इंग्लिश मीडिया के मुताबिक आमिर खान और मॉडल सुमेरा राबते में थे। दोनों के दरमियान चैट की तस्वीर भी लीक हो गई। बॉक्सर ने मॉडल को तस्वीर भेजने और मिलने को कहा। टैटू की भी तारीफ की। सुमेरा ने आमिर खान को अपनी तस्वीर भेजी। शादी की सालगिरह पर आमिर ने साबिक अहलिया और बेटी के साथ तस्वीर लगाई तो राबता खत्म हो गया। बरतानवी मॉडल ने बताया, आमिर खान कहता था शादी सिर्फ कारोबारी हैसियत से की थी, अहलिया के साथ बहुत कम वक्त गुजारा। 2 जून को आमिर ने बाहर मिलने का कहा तो सुमेरा ने इनकार कर दिया। एशियन चैंपियन श्रीलंका ने वर्ल्ड कप 2023 के लिए क्वालिफाई कर लिया। आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर में श्रीलंका ने जिम्बाब्वे को 9 विकेटों से शिकस्त दी। 166 रन का हदफ 1 विकेट के नुकसान पर हासिल किया। भारत में शेड्यूल आलमी कप में 9 टीमों का फैसला हो गया। स्कॉटलैंड के खिलाफ जीत जिम्बाब्वे को भी वर्ल्ड कप का टिकट दिलवा देगी। एशेज सीरीज में ऑस्ट्रेलिया की मुसलसल दूसरी कामयाबी। लॉर्ड्स टेस्ट में कैंगरूज ने इंग्लैंड को 43 रन से शिकस्त दे दी। लॉर्ड्स टेस्ट में मैदान के बाहर भी गर्मा गर्मी। एमसीसी मेंबर और उस्मान ख्वाजा आपस में भिड़ गए। ऑस्ट्रेलियाई टीम मैनेजमेंट ने मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब से मामले की तहकीक करने का मुतालबा कर दिया। मैनेजमेंट ने शिकायत की कि ग्राउंड से ड्रेसिंग रूम जाते हुए ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों से बदतमीजी की गई। प्लेयर्स को धक्के भी दिए गए। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज।